अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। क्या हाल है आप सबका? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूँ अर्शा एंड वेलकम टू माय चैनल अर्शलिम अनफिल्टर्ड, जहाँ रिएक्शंस होते हैं रियल और बात होती है सीधे पॉइंट पे, जहाँ हम दुनिया की हर ट्रेंडिंग चीज़ को फिल्टर करते हैं दुनिया के नज़रिए से। नो ड्रामा, नो फिल्टर, बस कुरान सुनना और थोड़ा अरशा स्टाइल। आज हम एक नया रिएक्शन करने वाले हैं हंसी टीवी के अपलोडेड वीडियो पर, जो लाजवाल इश्क रियलिटी शो का क्लिप है। लोग कह रहे हैं ये पाकिस्तान का सबसे बोल्ड शो है। तो चलिए मिलकर देखते हैं और साथ साथ अपनी ऑनेस्ट रिएक्शन देते हैं। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप सबके लिए एक बिल्कुल नया रियलिटी शो लेकर आए हैं, तो इससे पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। सच्चे इश्क की तलाश करते ये लोग अपना सारा वक्त इस शानदार घर में गुजारेंगे। ये घर सच्ची मोहब्बत के लिए है। आप अपनी पर्सनल एक नॉट सेटिस्फैक्शन बट यू नीड टू आंसर टू योरसेल्फ, राइट? I don't think so. यू डू। एट द एंड ऑफ द डे आप हैं और आपका खुदा है। ये इंट्रो देख के ही लग रहा है पाकिस्तान की तारीख का इंटरनेशनल सबसे डेटिंग वाहियात, शो से बदतरीन और इंस्पायर है। फहाशी से भरा हुआ रियलिटी शो या फिर डेटिंग शो शुरू होने जा रहा है, जिसका नाम है लाजवाल इश्क। इस शो का फॉर्मेट ब्रिटिश रियलिटी शो लव आइलैंड पर बेस करता है, जहां पर कुछ यंग लड़के लड़कियों को एक घर के अंदर रखा जाता है, जिनकी हर हरकत को कैमरे हर वक्त मॉनिटर करते हैं। और नामहरम लड़के लड़कियां एक दूसरे से ताल्लुक बनाकर, एक्टिविटीज़ करके, गेम्स खेल कर, एक दूसरे को जानकर अपना पार्टनर ढूंढ सकते हैं। टाइम के साथ साथ इस शो के कंटेस्टेंट एलिमिनेट भी होते हैं और सबसे आखिर में बाकी रह जाने वाले कपल को इनाम भी दिया जाता है। बेसिकली ये बिग बॉस शो का ही फॉर्मेट है, बस फर्क ये हाँ, है कि इंडिया इसके में अंदर बिग लड़के बॉस है लड़कियां ना। एक दूसरे को बस, इम्प्रेस करके पार्टनर बनाने की कोशिश करते हैं। और इस शो को लेकिन थोड़ा पाकिस्तानी अलग एक्ट्रेस है बिग आयशा उमर बॉस से। होस्ट कर रही है। ये पूरा शो तुर्की में एक आइलैंड पर मौजूद विला के अंदर शूट किया जा रहा है, जिसका ट्रेलर अभी हाल ही में रिलीज किया गया है और इसके 200 के करीब एपिसोड होंगे। आई मीन आई एम स्पीचलेस। इन लोगों का सच में दिमाग खराब हो गया। ये लोग हाँ क्या बिल्कुल। सोचकर इस नौजवान नस्ल के अंदर, जो कि शो की एक्चुअल टारगेट है, इसके अंदर फहाशी, लस्ट और जिनसी ख्वाहिशात को बढ़ाना चाहते हैं। इस हाँ नौजवान बिल्कुल, नस्ल यही के अंदर करना बेहयाई चाहते हैं को ये नॉर्मलाइज लोग। करना चाहते हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान है, एक मुस्लिम रियासत है जिसे इस्लाम के नाम पर बनाया गया था, और यहाँ पर 99% हाँ अवाम बिल्कुल। मुसलमान ही हैं, जिनके मजहब के हाँ, अंदर ये बेहयाई बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। और ये वो कौम है जिसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मोहम्मद ये तालीम रसूलुल्लाह दी है कि अगर सल्लल्लाहु इनको अपना अलैहि पार्टनर वसल्लम। तलाश करना हो तो इसका स्टैंडर्ड सिर्फ चेहरा, माल, दौलत और जिस्म दिखाना नहीं है, बल्कि नेकी और परहेजगारी सबसे ऊपर है। ये लोग हाँ नौजवान ठीक। नस्ल को आखिर किस राह पर लेकर जाना चाहते हैं? इसी इस्लामी माशरे के अंदर लस्ट, जिना, फहाशी और हराम रिलेशनशिप को प्रमोट करना चाहते हैं। वो हाँ नौजवान बिल्कुल। नस्ल जो कि पहले ही यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इन हराम रिलेशनशिप्स का शिकार है, और इसके बाद फिर रही सही कसर हमारे ड्रामा इंडस्ट्री इनकी जेन साजी करके पूरी कर रहे हैं। और अब इस तरह के वल्गर और बेहयाई पर मबनी प्रोग्राम, लगता है इन लोगों का दिमाग ठिकाने पर नहीं है। हमारे माशरे के अंदर हाँ इस तरह यार, की किसी ऑनेस्टली चीज़ों की मुझे कोई थोड़ा गुंजाइश अजीब नहीं है। ये लग रहा टोटली है। अनएक्सेप्टेबल है। लगता है कि वेस्टर्न कल्चर के असर की वजह से इनका दिमाग मफलूज हो गया है, जो कि सोचने समझने की सलाहियत ही ख़त्म कर चुका है इनकी। ज़रा इन लोगों की ड्रेसिंग, इनकी हरकतों और इनके मैसेज पर गौर करें, हाँ, जो कि ये मैं भी नौजवान शॉक नस्ल को हो देना गई चाह हूँ रहे हैं। इनकी दरअसल ये गुनाह ड्रेसिंग को देख के। नॉर्मलाइज करना चाहते हैं। फहाशी के वो भी वो गुनाह जो कि पाकिस्तानी पहले चोरी लोग। छुपके हुआ करते थे, इनको टीवी पर लाकर नौजवान नस्ल के अंदर इसको बोल्ड एंटरटेनमेंट के नाम पर प्रमोट करना, ये कोई आम बात नहीं है। ये कोई यूरोप नहीं है जहाँ पर इस तरह की तमाम हाँ फौज चीज़ों बिल्कुल। को अलाउ किया जाए। अगर आपको ये सब कुछ इतना पसंद है तो बराए मेहरबानी यूरोप ही एक शिफ्ट हो जाएं। मुस्लिम कंट्री और होके मुझे तो ऐसा समझ नहीं सब आती कुछ कि कर रहे कैमरा इस हैं। पर आखिर क्यों सोया हुआ है, इस तरह के प्रोग्राम को अप्रूवल ही क्यों मिली है। और हम्म। दूसरी बात यह है कि वो उलमा कराम अब तक खामोश क्यों हैं, जो कि सुबह शाम टीवी पर आकर लोगों को भाषण देते हैं, एक दूसरे पर फतवे देते रहते हैं। हम्म। असल में इस बेहयाई को रोकना तो उनका काम था। हाँ, उनका उनको चाहिए काम कि है ये सबसे पहले आगे बेहयाई बढ़कर इस को रोकने बेहयाई के के लिए। काम को रोकने की कोशिश करें, क्योंकि नौजवान नस्ल के मुस्तकबिल तबाह होने का खतरा है। वो नौजवान नस्ल जो कि पहले ही इस तरह के वल्गर किस्म के ड्रामों और अवार्ड शो से गुमराह हो रही है, अब इसके अंदर लाजवाल इश्क का भी इजाफा हो गया है। क्या इन उलमा कराम को बिल्कुल इस बात का बिल्कुल। तो डर नहीं है कि इनका मीडिया पर बाइकआउट हो जाएगा और इनकी शोहरत पर असर पड़ेगा? अगर ऐसा नहीं है तो सबसे पहले आगे बढ़कर इस बेहयाई के खिलाफ बंद बांधें। आप हाँ इमेजिन बिल्कुल। करें कि ये अल्लाह के अजाब को मजीद दावत दे रहे हैं, क्योंकि अभी तक हम सैलाब की आफत से हमें पूरी तरह अल्लाह से ताला निकले से नहीं हैं। डरना मुल्क के अंदर चाहिए। जल्जले आ रहे हैं और ये लोग कोई इबरत हासिल करने की बजाय मजीद अल्लाह के गजब को दावत दे रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात को चैलेंज कर रहे हैं कि जो करना है कर लो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ ऐसा लगता बिल्कुल, है कि इन ऐसे ही लोगों को लग ना रहा है इदारों मुझे का भी। खौफ है, ना अपनी आखिरत का और ना अपनी कब्र का।
ہم نے تو اب تک یہ اگر سنا ہوتا تھا کہ تو عمر کے ساتھ ایسا ساتھ نہیں کرتے انسان کو تھے یہ عقل آتی لوگ۔ جاتی ہے، لیکن ان کی عقل پر تو وقت کے ساتھ ساتھ تالے لگتے جا رہے ہیں، اور اللہ نے ان کو دنیا میں یہ سزا دی ہے کہ ان سے ہدایت کی توفیق ہی چھین لی ہے۔ اب تک تو ہم لوگ فیملی ولاگرز کو برا بھلا کہہ رہے تھے، لیکن یہ تو اس سے بھی 4 ہاتھ آگے ہیں۔ اور آپ رمضان ٹرانسمیشن کے اندر دیکھتے ہیں کہ یہی ہوسٹ آپ کو سر پر دوپٹہ رکھ کر مذہبی پروگرام ہوسٹ کرتے نظر آتے ہیں۔ شاید ان کو لگتا ہے کہ یہ اللہ کو بھی دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن دراصل یہ ہاں خود کو دھوکہ لیکن دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو تو نبی کوئی کریم دھوکہ صلی نہیں دے اللہ علیہ سکتا۔ وسلم نے فرمایا، جس کا اللہ مفہوم ہے کہ سب جب تو کچھ شرم نہ جانتا کر ہے۔ تو کچھ بھی کر، یعنی جس شخص کے لیے شرم و حیا حلال حرام کوئی معنی نہ رکھتا ہو تو پھر وہ ہم میں سے ہے ہی نہیں، وہ جو مرضی ہاں کرتا پھرے۔ بالکل بالکل ان سو کالڈ ایسا ہی ہے۔ سیلیبریٹیز کو لاکھوں کروڑوں کی پاکستانی عوام فالو کرتی ہے، تو ان کی ذمہ داری تھی کہ یہ اپنی عوام تک کوئی اویئرنیس، کچھ کنسٹرکٹیو سوچ ان تک پہنچاتے، لیکن وہ تو یہ سب کچھ پروموٹ کرنے میں لگے ہیں، اور صرف پیسوں کی خاطر۔ اور ایسا اس ہاں لیے کیونکہ صرف اور دنیا کی صرف پیسوں رنگینیاں کے بھی لیے، بہت ہی اٹریکٹیو ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کو سختیوں اور لگژریس ناگوار لائف چیزوں جینے سے کے ڈھانپ لیے رکھا ہے، یہ یہاں سب پر کر رہے پہنچنا ہیں۔ بہت ہی مشکل ہے۔ لیکن دوسری طرف دوزخ کو رنگینیوں اور خوبصورتیوں سے ڈھانپ رکھا ہے، اور دنیا کی لذتیں اور گناہ کے کام ہمیشہ انسان کو فطری طور پر اٹریکٹ کرتے ہیں، اور شیطان استغفر ہمیشہ اللہ۔ سے انسان کی اسی فطرت کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، جس کے اندر زیادہ تر لوگ فیل ہاں ہو بھی ہاں جاتے ہیں، بالکل اپنے بالکل۔ نفس کو شیطان کے قابو میں دے دیتے ہیں۔ جبکہ ہوں ایک مومن کے لیے یہ دنیا ایک قید خانہ ہے، کیونکہ یہاں پر اس کو اپنے خالق کے حکم پر ہر اس اٹریکشن سے، ہر اس گناہ سے خود کو بچانا ہوتا ہے جس سے منع کیا گیا، اور اسی صبر کے بدلے اس کو آخرت کے اندر ہر وہ چیز دی جائے گی جو کہ دنیا میں اس کے لیے حرام تھی۔ پر ان لوگوں نے دنیا داری کمانے کے لیے ان اٹریکشنز کے پیچھے چل کر، شیطانی خواہشات کے پیچھے چل کر شیطان کو راضی کر لیا، جبکہ اللہ کو ناراض کر دیا۔ لہٰذا اللہ فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں کا آخرت کے اندر کوئی حصہ نہیں۔ اور ہاں اللہ پاک ایسے بالکل۔ لوگوں کے لیے قرآن کریم کے اندر کیا حکم سناتا ہے، کیا وعید سناتا ہے، ذرا غور سے سنیے گا۔ سورہ ان-نور آیت 19 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ بے شک جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایمان والوں کے اندر بے حیائی پھیلے، ان کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر دردناک عذاب ہے، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ایسے لوگوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں کے اندر دردناک عذاب کا اعلان کیا ہے، اور یہ بھی ہاں فرمایا کہ انسان صرف تو ظاہر کو ہوگا ہی جانتا ہوگا ہے، عذاب۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو حقیقت اور انجام دونوں کا بہتر طور پر پتہ ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس گناہ کے اندر صرف اس کے اندر حصہ لینے والے، اس کو بنانے والے ہی قصوروار نہیں ہیں، بلکہ اس کو دیکھنے والے بھی اس کے اندر برابر کے ہاں قصوروار ہاں ہیں، بالکل۔ کیونکہ آپ لوگوں کا اس طرح کے پروگرام دیکھنا ان کی ٹی آر پی بڑھائے گا، جس کا مطلب ہے ان کو ہاں زیادہ بالکل انکم بھی ہوگی، نہیں اور زیادہ دیکھنا انکم کا چاہیے یہ مطلب ہے شو۔ کہ ایسی چیزیں مزید بنانے کے لیے ان کو موٹیویشن ملے گی۔ اور دوسری بات کہ یہ اس قسم کے فوش تجربے اس سے پہلے بھی کرتے رہتے ہیں، کیونکہ ڈراماز اور فلمز کے ذریعے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستانی سوسائٹی اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے کتنا تیار ہے، اور اگر کبھی خدا نہ خواستہ پاکستانی سوسائٹی نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا تو یہ اگلی بار مزید غلاظت کے ساتھ سامنے آئیں گے۔ پر آپ یہ لوگوں نے ان کو اس چیلنج، یہ کوشش کے اندر بیہیویئر کبھی بھی نارملائز کامیاب نہیں کر ہونے رہے دینا۔ ہیں۔ اتنی بڑی جرت کوئی میڈیا ہاؤس نہیں یوتھ کر کے لیے سکتا جو یہ کہ اس سب سوسائٹی کے کول اندر رہتا لگتا ہو، ہے، بلکہ یہ پھر ایک عالمی سازش ہے، مجھے اور لگتا وہ ہے ہے کہ نوجوان نسل ریگولیٹرز کو اور دین سے پالیسی بدظن کرنا، میکرز اس کو ملک کے صرف کلچر کو مغربی بین نہیں کلچر کے کرنا اندر چاہیے، شفٹ کر کے بلکہ یہاں پر دجالی پراپر سسٹم گائیڈ کو لائنز نافذ اور کرنا۔ پازیٹیو اور آپ سب لوگ اچھی کانٹینٹ طرح سے پروموٹ جانتے کرنا ہیں کہ چاہیے۔ فحاشی اس دجالی سسٹم کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اس دجالی سسٹم کو سب سے بڑی تکلیف اس بات کی ہے کہ مسلم ہی وہ قوم ہے جو کہ اپنے مذہب کو پریکٹیکلی فالو کرتی ہے، اس پر عمل بھی کرتی ہے، ہاں اور جب تک ایسا کرتی رہے گی تو ان کو کوئی بہکا نہیں سکتا۔ اس اسی لیے یہ لیے وہ عالمی یہ طاقتیں ہیں لوگ جو کہ کبھی بہکا رہے میرا ہیں۔ جسم میری مرضی کے سلوگن ان کے اندر عام کرتی ہیں، کبھی اپنے ڈراماز، فلمز کے ذریعے ہم جنس پرستی کو پروموٹ کر کے نوجوان نسل کو برین واش کرنے کی کوشش کرتی ہیں، کیونکہ یہ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ نوجوان نسل ہی اس ملک کا مستقبل ہے۔ اگر ان کو کسی طرح سے بہکا دیا تو پھر ان کی آنے والی نسلیں سب کی سب ہماری مٹھی میں ہوں گی۔ ہاں اسی آپ لیے لوگوں سے گزارش ہے کہ جہاں پر ہو سکے اس کے خلاف آواز اٹھائیں، پیمرا کو اتنی میلز کریں کہ وہ مجبور ہو جائیں اس پر ایکشن لینے کے لیے۔ ہاں یہ آپ بالکل لوگوں کے لیے ایسے ہی صرف ایک کرنا کوشش چاہیے، نہیں ہے آپ بلکہ سب ایک لوگ بھی جہاد ہے، کیجیے، اور آپ کی آنے والی نسلوں کے مستقبل کا رپورٹ سوال ہے، کریے اس اور یہ شو وہ کو۔ مرحلہ ہے جب آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ اپنی آنے والی نسلوں کو کیا مستقبل دے کر جانا چاہتے ہیں۔ سو بائیکاٹ لازوال عشق۔ باقی آپ اس یس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ وی اپنی ہیو قیمتی ٹو رائے کا بائیکاٹ اظہار دس کمنٹ شو۔ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ ویورز اب کلپ ختم ہو گیا ہے، اور یہ تھی میری آنیسٹ ریئیکشن ہنسی ٹی وی کے اپلوڈڈ لازوال عشق پر۔ میں نے دیکھا کہ شو کا فارمیٹ انٹرنیشنل ڈیٹنگ شوز سے انسپائرڈ ہے، اور یہاں پہ بہت سی چیزیں ہماری کلچر کے لیے نئی ہیں۔ میں پھر بھی کہنا چاہوں گی کہ ویڈیو کسی پہ پرسنل اٹیک نہیں ہے، میرا مقصد صرف اویئرنیس اور کنسٹرکٹیو ڈسکشن ہے۔ ہماری سوسائٹی میں میڈیا ایک بہت بڑا رول پلے کرتا ہے،
जब भी कोई बोल्ड या कंट्रोवर्शियल कंटेंट आता है तो उसका असर सबसे ज़्यादा हमारे यूथ पर होता है। उनकी सोच, उनके वैल्यूज़ और उनके डिसीजंस ये सब धीरे धीरे मीडिया की इन्फ्लुएंस से शेप होते हैं। कुरान में भी सूरा अन-नूर में आता है कि फहाश चीज़ों को फैलाना पसंद करने वालों के लिए दर्दनाक अजाब है। ये हमें याद दिलाता है कि जिम्मेदारी सिर्फ कंटेंट बनाने वालों पर नहीं बल्कि हमें व्यूअर्स पर भी है। हम क्या देखते हैं, किसको प्रमोट करते हैं और किसको ट्रेंड बना देते हैं, ये सब हमारे हाथ में है। इसीलिए मुझे लगता है कि रेगुलेटर्स, पॉलिसी मेकर्स और हम सबको मिलकर मीडिया लिटरेसी और पॉजिटिव एंटरटेनमेंट को सपोर्ट करना चाहिए। बैन करना या बाइकआउट करना ही सॉल्यूशन नहीं होता, लेकिन कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म और पॉजिटिव डिमांड क्रिएट करना ज़रूर होता है। हम अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को भी सिखा सकते हैं कि कंटेंट को ब्लाइंडली कंज्यूम ना करें, थोड़ा सोच के देखें। मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी अपनी ऑनेस्ट ओपिनियन कमेंट्स में ज़रूर शेयर करो। आपको क्या लगता है, ऐसे शोज़ हमारी सोसाइटी के लिए हेल्थी है या हमारी यूथ को गलत सिग्नल देते हैं? ये डिस्कशन हेट के लिए नहीं है, ये अवेयरनेस और ओपन डायलॉग के लिए है। जब हम मिलकर बात करते हैं तो सोसाइटी भी बेटर बनती है। अगर आपको मेरा ये रिएक्शन पसंद आया है और आप समझते हो कि ये डिस्कशन ज़रूरी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, कमेंट में अपना रिएक्शन लिखो और सब्सक्राइब करो अर्शलीम अनफिल्टर्ड को। बेल आइकन दबाओ ताकि मेरी आने वाली हर ऑनेस्ट रिएक्शन और अवेयरनेस वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। साथ मिलकर हम पॉजिटिव और इंफॉर्मेटिव सोसाइटी क्रिएट कर सकें। या अल्लाह हमें हमेशा बेहतरीन सोचने, समझने और अच्छा कंटेंट कंज्यूम करने की तौफीक दे। हमारी यूथ को हर बुरे असर से महफूज रख और हमें वो सब देखने और करने की हिदायत दे जो तेरी रज़ा के मुताबिक हो। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़ व्यूवर्स।